अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, बुज़ुर्गों, आज फिर मैं आया हूँ। कल जो खौफ इलाही पे बातचीत हो रही थी, उसके आगे की बात बता रहा हूँ। अल्लाह का खौफ करना कितना ज़रूरी है। देखिए, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कितने बड़े बहादुर थे, कितने बड़े ताकत वाले थे। उनसे दुनिया डरती थी, ये समझ लीजिए किस्म। हाँ, और वो अल्लाह के खौफ से डरते थे। देखिए कैसे, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु और खशियत इलाही। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जब कुरान मजीद की कोई आयत सुनते तो खौफ से बेहोश हो जाते। जब वो कुरान शरीफ की कोई आयत सुनते तो बेहोश हो जाते। एक दिन एक तिनका हाथ में लेकर कहा, काश मैं एक तिनका होता, कोई काबिल ज़िक्र चीज़ ना होता, ज़िक्र के काबिल ना होता। काश मैं एक तिनका होता, एक मामूली होता, समझे। और कहते हैं, काश मेरी माँ ना मुझे जमती और खौफ खुदा से आप इतना रोया करते कि आपके चेहरे पर आंसुओं के बहने से 2 काले निशान पड़ गए। ये उनको अल्लाह का खौफ का डर था, समझिए आप। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स खौफ खुदा से रोता है वो जहन्नुम में हरगिज़ दाखिल नहीं होगा। इसी तरह जैसे कि दूध दोबारा अपने थरों में ही नहीं जाता है। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है तो मेरे भाइयों, मेरे मुसलमान भाइयों, आपको पूरा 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 कामिल यकीन होना चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात बताई जो है वो पत्थर पे लकीर है, ठीक है। कालिक अखबार में है कि क़यामत के दिन एक शख्स को लाया जाएगा। जब उसके अमाल तोले जाएंगे तो बुराइयों का पलड़ा भारी हो जाएगा। चुनांचे उसे जहन्नुम में डालने का हुक्म मिलेगा कि इसे जहन्नुम में डाल दो। उस वक्त उसकी पलकों का एक बाल अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करेगा, ऐ रब्बे ज़ल जलाल, तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जो अल्लाह ताला के खौफ से रोता है अल्लाह ताला उस पर जहन्नुम की आग हराम कर देता है। मैं तेरे खौफ से रोया हूँ। अल्लाह ताला का दरियाए रहमत जोश में आएगा और उस शख्स को एक अश्क बार बाल के बदले, यानी एक बाल जो पानी से, जो आंसू से भीग गया, उसके बदले जहन्नम से उसे बचा लिया जाएगा। उस वक्त हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम पुकारेंगे, फ़लाँ बिन फ़लाँ एक बाल के बदले नजात पा गया। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। भाइयों, ये बहुत बड़ी बात है। देखिए, जब लोग जहन्नम के करीब आएंगे तो उससे सख्त गर्मी और खौफनाक आवाज़ें सुनेंगे जो 500 साल की सफ़र की दूरी से सुनाई देती हैं। जब हर नबी नफसी नफसी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती उम्मती कह रहे होंगे। देखिए कितनी बड़ी बात है। हमारे आका नामदार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती उम्मती कह रहे होंगे। उस वक्त जहन्नम से एक नहायत ही बुलंद आग बाहर निकलेगी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की तरफ बढ़ेगी। आपकी उम्मत इसकी मदाफ़त में कहेगी, ऐ आग, तुझे नमाजियों, सदका देने वालों, रोज़ादारों और खौफ खुदा रखने वालों का वास्ता, वापस चले जा। मगर आग बढ़ती चली जाएगी। तब जिब्रील अलैहिस्सलाम ये कहते हुए कि जहन्नम की आग उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं जला सकती। आपकी खिदमत, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जिब्रील अलैहिस्सलाम एक प्याला, पानी का प्याला पेश करेंगे और अर्ज़ करेंगे, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे आग पर छींटे मारिए। आप जब उस पानी से आग पर छींटे मारते हैं तो वो आग फ़ौरन बुझ जाती है। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबरील से इस पानी का मतलब पूछते हैं कि ये क्या था, तो जबरील अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि हुजूर, ये खौफ खुदा से रोने वाले आपके गुनहगार उम्मतियों के आंसू थे। ये खौफ खुदा से रोने वाले आपके गुनहगार उम्मतियों के आंसू थे। मुझे हुक्म दिया गया कि मैं ये पानी आपकी खिदमत में पेश करूं और आप इससे जहन्नम की आग को बुझा दें। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगा करते थे, ऐ अल्लाह, मुझे ऐसी आंखें अता फरमा जो तेरे खौफ से रोने वाली हो। कुर्बान जाऊँ मैं और कुर्बान जाए मेरा पूरा ख़ानदान, मेरा सब कोई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए उन्होंने क्या क्या नहीं मांगा, क्या क्या नहीं मांग रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली बात है कि अल्लाह के खौफ से डरो, अल्लाह की इबादत करो, समझिए, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बस दामन पकड़े रहो।
بس دیکھو درود شریف کو چھوڑو نا، درود شریف میں نے پہلے بھی آپ کو ایک بار بتایا تھا کہ میرے پیر نے کہا سب سے بڑا وظیفہ ہے درود شریف، درود شریف پڑھو بس، اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے رہو، جو انہوں نے فرمایا اس کے اوپر چلتے رہو، سنتوں کا خیال رکھو بس۔ جب رسول خوش ہو جائیں گے تو اللہ نے پہلے ہی فرما دیا آتو اللہ واتو رسول، یعنی اللہ اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول کی، تو جب رسول کی اطاعت کریں گے تو اللہ کی اطاعت ہو گئی۔ دوستو یہ تھا آج کا درس، کل پھر میں حاضر ہوں گا ایک نئے ٹاپک میں، یا اسی پہ کچھ بات چیت کریں گے، میں آج اسٹڈی کر کے دیکھتا ہوں۔ تو اب آتی ہے وظیفہ کی بات۔ تو آج کا وظیفہ کیا ہے؟ آج کا نہیں ہے، یہ رمضان کے مہینے کا وظیفہ ہے۔ کون سے؟ طاق راتوں کا، 21، 23، 25، 27، 29 جو راتیں آنے والی ہیں ان میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ درود ابراہیم ضرور پڑھنا ہے، ولو آ کر 3 بار یا 7 بار آپ پڑھ لیجئے، درود ابراہیم پڑھ لیجئے۔ پھر اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنا ہے پورا 100 دانے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اتنا جا کے پڑھنا ہے۔ یہ نہیں پڑھنا ہے کہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، یہ نہیں پڑھنا ہے، اللہ اکبر تک پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ آپ نے پڑھنا 100 بار، اور اگر پورے گھر میں بھی پڑھیں گے تو زیادہ اچھا ہوگا۔ یہ 100 بار پڑھنے کے بعد آپ نے پھر وہی پہلے والا درود شریف 3 بار یا 7 بار جو پڑھا تھا وہی آپ پھر آخر میں دہرائیے، پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ 2 رکعت نفل نماز کی نیت کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ 2 رکعت نفل نماز پڑھیے، اس میں پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ کتنی بار پڑھنا ہے؟ 10 بار۔ پہلی رکعت میں سورہ اخلاص 10 بار، دوسری رکعت میں سورہ کافرون 11 بار، دوسری رکعت میں سورہ کافرون قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، ٹھیک ہے؟ سورہ کافرون 11 بار دوسری رکعت میں پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا حفیظو یا سلامو یا حفیظو یا سلامو یا حفیظو یا سلامو، یہ پڑھنا ہے 11 بار۔ نوٹ کر لیجئے بھائیو، پھر سے ایک بار ریپیٹ کر رہا ہوں۔ پہلے آپ درود شریف پڑھ لیں گے، جس مقصد کے لیے بھی کام کرنا ہو پہلے مقصد دماغ میں رکھا ہی جاتا ہے۔ پھر درود شریف پڑھ لیجئے، درود شریف پڑھنے کے بعد آپ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی ایک تسبیح 100 بار پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد پھر آپ درود شریف پڑھ لیجئے، اور اس کے بعد 2 رکعت نفل کی نماز کی نیت کر کے 2 رکعت نفل نماز ادا کیجئے۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 بار سورہ اخلاص قل هو اللہ احد، اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کافرون 11 بار یہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد سلام پھیر دیا، پھر آپ نے پڑھنا ہے یا حفیظو یا سلامو یا حفیظو یا سلامو یا حفیظو یا سلامو، یہ آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد عمل جیسے پورا ختم ہوگا تو اللہ کے فرشتے آپ کے آس پاس میں ہو جائیں گے، اور آپ کے ہر بگڑے کام بن جائیں گے۔ جو چاہیں گے وہ اللہ دے گا، دینے والا تو اللہ ہی ہے، ہم تو منگتے ہیں اس کے، بس وہ دیتا ہے، اس کو یقین رکھو وہ دیتا ہے، ہمیں بھی دے رہا ہے آپ کو بھی دے گا۔ چلیے اب کل ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم۔